अजीज़ों, खुदावंद के प्यारो, आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। खुदावंद में उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। खुदावंद आपको और आपके घराने को हमेशा खुश खुर्म रखे। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो कि उसने हमें ज़िंदों की ज़मीन पर फिर आज एक दिन दिखाया कि हम पाम संडे को मना सकें, हम खजूरों के इतवार को मना सकें, हम खुदावंद यीशु मसीह की यरूशलेम में शाहाना और फातिहाना दाखिले को मना सकें कि उस वक्त खुदावंद यीशु मसीह का यरूशलेम में किस तरह से इस्तकबाल किया गया और किस तरह से खुशी के नारे लगाए गए। जब हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं तो चारों अनाजील में ये बयान पाया जाता है। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 21वां बाब पहली आयत से 11वीं आयत तक, मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील 11वां बाब और उसका पहली आयत से 11वीं आयत तक, और इसी तरह लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील 19वां बाब 28वीं आयत से 40वीं आयत तक, और यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील 12वां बाब 12वीं आयत से 19वीं आयत तक। इस तमाम इस्तकबाल का जो खुदावंद यीशु मसीह का किया गया बयान पाया जाता है। आइए हम मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 21वां बाब पहली आयत से 11वीं आयत तक तलावत करेंगे। मैं आपके लिए पढ़ूंगी। पाक कलाम में यूं मरकूम है, और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैत फिगे के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा, अपने सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चे पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो फिल फौर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा होके सयून की बेटी से कहो, देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काटकर राह में फैलाईं, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आलम बाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े समझे सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। कलाम मुक़द्दस के मुताबिक जो हमने पढ़ा और चारों अनाजील में जो इसका बयान किया गया है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब वो यरूशलेम में के करीब पहुँचे, जैतून के पहाड़ के करीब और बैत फिगे और बैतनिया के करीब, तो उन्होंने सबसे पहले अपने शागिर्दों में से 2 को कहा कि सामने के गांव में जाओ और वहाँ तुमको एक गधी और बच्चा मिलेगा, बंधा हुआ मिलेगा, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, उन पर आज तक कोई सवार नहीं हुआ, और अगर कोई तुमसे पूछे कि तुम इन्हें क्यों खोलते हो तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है। शागिर्द गए और उन्होंने चौक में बंधा हुआ गधी को और बच्चे को पाया, और जब वो खोलने लगे तो वहाँ जो लोग खड़े थे और उनके मालिक, उन्होंने कहा, क्यों खोलते हो, ऐसा क्यों करते हो? उन्होंने कहा, जैसा खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया था कि इनकी ज़रूरत है खुदावंद को। गधी को और बच्चे को लाए और अपने कपड़े उन पर बिछाए और
یسوع اس پر سوار ہوا اور وہ راہ میں جب چلتے جاتے تھے تو بھیڑ بھی جو آگے آگے اور پیچھے پیچھے جاتی تھی انہوں نے بھی اپنے کپڑے بچھائے اور خداوند یسوع مسیح کا والہانہ استقبال کیا، اور وہ یہ کہتے جاتے تھے کہ ہوشنا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے، عالم بالا پر ہوشنا۔ انہوں نے کھجور کی ڈالیاں خداوند یسوع مسیح کی راہ میں بچھائیں، درختوں پہ سے ڈالیاں کاٹ کر بچھائیں، اپنے کپڑے بچھائے اور خداوند کو مبارک کہا۔ جب خداوند نے کہا کہ گدھی اور اس کے بچے کو کھول لاؤ کیونکہ ان کی مجھے ضرورت ہے، تو کہنا کہ خداوند کو ان کی ضرورت ہے۔ یہ کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہا گیا کہ جو نبی کی معرفت لکھا گیا تھا وہ نبوت پوری ہو۔ اور کون سے نبی نے یہ نبوت کی؟ زکریا نبی نے۔ ہم پڑھتے ہیں زکریا کی کتاب، اس کا 9واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں، اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلیم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ خداوند یسوع مسیح کو نے ایک عورت سے جو سامری عورت تھی کہا تھا کہ مجھے پانی پلا، اور پھر جب خداوند یسوع مسیح صلیب پر تھے تو انہوں نے پانی مانگا، اور آج خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ گدھی اور اس کے بچے کو لاؤ کیونکہ ان کی مجھے ضرورت ہے۔ آج خداوند کو میری اور آپ کی بھی ضرورت ہے۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اپنا وقت اسے دیں، خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس سے محبت کریں، خداوند چاہتا ہے کہ ہم اپنا ٹیلنٹ اس کو دیں، خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کے حکموں پر عمل کریں۔ آج خداوند کو ہماری ضرورت ہے، اس بات پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ پھر ہم پاک کلام میں دیکھتے ہیں کہ جب آگے بڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کا بہت زیادہ خوشی سے شاگردوں نے اور بھیڑ نے استقبال کیا، اور وہ نعرے لگاتے تھے، کپڑے بچھاتے تھے، درختوں کی ڈالیاں اور کھجور کی ڈالیاں انہوں نے بچھائیں، اور آگے آگے جاتے، اور جو پیچھے پیچھے بھیڑ آتی تھی وہ پکار پکار کر کہتی تھی کہ ابن داؤد کو ہوشنا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے، عالم بالا پر ہوشنا۔ اور ان کی ساری جو یہ پکار تھی، خوشی تھی، وہ ہم تو ثنا میں شامل ہو گئی، کہتے عالم بالا پر ہوشنا۔ اور جب بھیڑ نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یروشلم میں جب خداوند یسوع مسیح پہنچے، بھیڑ نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ گلیل کے نبی، ناصرت کا نبی ہے۔ انہوں نے کہا ہلچل پڑ گئی اور لوگ کہنے لگے یہ کون ہے؟ جب یسوع یروشلم میں داخل ہوئے تو سارے شہر میں ہلچل پڑ گئی اور لوگ کہنے لگے یہ کون ہے؟ بھیڑ کے لوگوں نے کہا یہ گلیل کے ناصرت کا نبی یسوع ہے۔ یسوع جب شاہانہ طور پر داخل ہوئے تو ان کا شاہانہ جاؤ جلال طاقت کی وجہ سے نہیں بلکہ ان کی حلیمی ہے۔ یروشلم میں گدھے پر سوار ہو کر داخل ہونا نبی کی معرفت، نبوت کی تکمیل ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے ایک فرمانبردار بیٹے کی طرح باپ سے محبت رکھی اور پھر تمام بنی نوع انسان کے لیے کفارہ دیا۔ یہ اس کی تیاری تھی، اپنی جان سب لوگوں کے لیے دے دی۔ یروشلم کے لوگ حیران ہیں، ہلچل پڑ گئی کہ یہ کیا ہوا چاہتا ہے، یہ کون ہے؟ یہ ناصرت کا نبی ہے، یسوع ہے، مسیح ہے۔ آج خداوند یسوع مسیح میرے اور آپ کے لیے کون ہے؟ کون ہے؟ میں اور آپ خوشی سے کہتے ہیں کہ وہ میرا نجات دہندہ ہے۔ میں خداوند یسوع مسیح کو مانتی ہوں، وہ خدا کا بیٹا ہے، وہ نجات کا بانی ہے، وہ میرا منجی ہے، وہ مجھے میرے گناہوں سے اس نے چھڑایا، میرے لیے اس نے کفارہ دیا۔ خداوند یسوع مسیح میرا چرواہا ہے، خداوند یسوع مسیح صبح کا ستارہ ہے، خداوند یسوع مسیح یہودا کا ببر ہے،
खुदावंद यीशु मसीह खुदा की खलकत का मब्दा है। खुदावंद यीशु मसीह सुलह का शहज़ादा है। खुदावंद यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह है और खुदावंदों का खुदावंद है। वो मेरी चट्टान है, वो मेरा कला है, वो मेरे छुपने की जगह है, वो मेरा निजात दहिंदा है। खुदावंद अच्छा चरवाहा है, उसने अपनी जान सबके लिए दी। जब खुदावंद ने मेरे लिए इतना कुछ किया, आज मुझे और आपको सोचने की ज़रूरत है कि मैं और आप क्या करते हैं खुदावंद के लिए। हम उसे कौन जानते हैं और अपनी ज़िंदगी में उसकी कितनी कद्र मंजिलत करते हैं और कितना खुदावंद के हुक्मों पर चलते हैं। क्योंकि जो खुदावंद से प्यार करता है वो अपने रवैये से, अपने तौर तरीके से, अपने उठने बैठने से, अपने चलने फिरने से, अपने लोगों के साथ मेल जोल से खुदावंद की मोहब्बत का इजहार करता है। मैं और आप कितना करते हैं ये हम खूब जानते हैं। इसी तरह से फिर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमारा बड़ा सरदार काहिन है। लोगों ने उस वक्त यरूशलेम में बड़ा वालेहाना खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल किया, अपने कपड़े बिछा दिए। इसी तरह से जब हम ज़बूर 24 में 7वीं आयत से 10वीं आयत तक पढ़ते हैं, वहाँ यूँ लिखा है, ऐ फाटकों अपने सर बुलंद करो, ऐ अब्दी दरवाज़ों ऊंचे हो जाओ और जलाल का बादशाह दाखिल होगा। ये जलाल का बादशाह कौन है? और आज भी वो ये पूछते हैं, ये कौन है? ये जलाल का बादशाह कौन है? वो जो कवि और कादिर है। जलाल का बादशाह वो है जो जंग में ज़ोरावर है। आए फाटकों अपने सर बुलंद करो, आए अब्दी दरवाज़ों उनको बुलंद करो और जलाल का बादशाह दाखिल होगा। ये जलाल का बादशाह कौन है? और भीड़ भी जो जिसमें हलचल पड़ गई वो पूछते हैं, ये कौन है? ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। ये नबूवत पूरी हुई कि वो बादशाहों का बादशाह है, वो खुदावंदों का खुदावंद है। हर तरफ खुशी का समा है और नारे लग रहे हैं और खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल किया जा रहा है। भीड़ जो आगे आगे जाती है और पीछे पीछे आती है, वो होशाना के नारे लगाती है। होशाना का क्या मतलब है? होशाना का मतलब है कि आए खुदावंद हमें बचा। इसी तरह ज़बूर 118 की 24वीं, 25वीं और 26वीं आयत जब हम पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है, आह आए खुदावंद बचा ले, आह आए खुदावंद खुशहाली बख्श, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। तो भीड़ जब होशाना के नारे लगा रही थी, उनके नज़दीक ये मफ़हूम कुछ और था, हमें बचा ले। वो ये समझते थे कि शायद मसीह एक सियासी कायद की तरह उभरेगा और हमें बचा लेगा, इसराइल को निजात बख्शेगा और इसराइली कौम को दोबारा से बहाल कर देगा। वो इस मकसद को समझने से कासिर रहे कि खुदावंद यीशु मसीह की जो हुकूमत है, खुदावंद यीशु मसीह की जो बादशाहत है, वो दुनियावी नहीं है बल्कि वो रूहानी है। और वो इस दुनिया में इसलिए आया कि गुनहगारों को उनके गुनाहों से निजात बख्शे। वो इसलिए आया कि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। वो इसलिए आया कि कमज़ोरों को उनकी कमज़ोरी में से निकाले। वो इसलिए आया कि लोग बीमार ना रहें। वो इसलिए आया कि लोग थके हुए ना रहें। वो इसलिए आया कि लोग परेशान ना रहें। आज भी वो यही कहता है कि ऐ बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में, खुदावंद यीशु मसीह के चरणों में आराम है, खुशी है, इत्मीनान है, तसल्ली है, तशफ़ी है, क्योंकि वो मेरी ज़िंदगी का, आपकी ज़िंदगी का बादशाह है। अगर वो मेरी ज़िंदगी का आज बादशाह है, अगर मैं खुदावंद के हुक्मों पर अमल करता हूँ और खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलती हूँ, तो खुदावंद का शुक्र हो। अगर नहीं तो मुझे किस बात की ज़रूरत है? मुझे इस बात की ज़रूरत है कि मैं खुदावंद के साथ चलूँ। और ये जो भीड़ जो थी, जो उस वक्त खुशी के नारे लगा रही थी, जब उन्होंने देखा कि सियासी तौर पर, जब उन्होंने देखा कि दुनियावी तौर पर
جو یہ بادشاہ ہے یہ ہماری توقعات پر نہیں پورا اترا، تو پھر وہی اگلے کچھ ٹائم کے بعد نعرے لگاتی ہے کہ اسے مصلوب کر، مصلوب کر، ہماری خاطر بارابا کو چھوڑ دے اور یسوع کو مصلوب کر۔ میرے عزیزو، میرا اور آپ کا کیا حال ہے؟ کیا ہم اپنی زندگی سے خداوند کو مصلوب تو نہیں کرتے؟ پھر بار بار اس کے لیے ہم کیا رکھتے ہیں؟ ہم خداوند یسوع مسیح کے لیے اپنی زندگی میں کیا اہمیت رکھتے ہیں؟ کیا ہم اپنے رویے سے یا ہم اپنی باتوں سے خداوند کو رنجیدہ تو نہیں کرتے؟ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اپنا سارا بوجھ اسے دے دیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اپنی ساری فکریں اسے دے دیں۔ کلام مقدس میں 365 دفعہ اس بات کا ذکر آیا ہے کہ فکر نہ کرو، لیکن پھر بھی میں اور آپ فکرات میں مبتلا رہتے ہیں۔ ہر بات کی ہمیں فکر رہتی ہے، ہم اپنے طور پر تانے بانے بنتے رہتے ہیں، لیکن خداوند کے پاک اور سنتے چرنوں میں نہیں آتے کہ ہم اپنی ساری فکر کو، اپنی ساری پریشانی کو اسے بیان کر دیں، کیونکہ اسے میری اور آپ کی فکر ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس لیے آیا کہ کھوئے ہوں کو ڈھونڈے اور نجات دے۔ آج وقت ہے کہ میں اور آپ اپنی زندگی خداوند کو دیں۔ اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہوا ہے تو خداوند کا شکر کریں، خداوند کی تعریف ہو، اس کے حکموں پر عمل کریں اور اس کے مطابق چلیں۔ اگر آپ نے اب تک خداوند کو قبول نہیں کیا تو آج پھر موقع ہے، آج پھر وقت ہے۔ خداوند کی آواز ہے آپ کے لیے کہ آپ اسے شخصی طور پر نجات دہندہ قبول کریں، اپنی زندگی خداوند کو دیں، نئے سرے سے پیدا ہوں روحانی طور پر۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانتے ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے اور انہیں چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ خداوند نے تو معافی دے دی ہوئی ہے۔ بات ہماری ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار کر کے انہیں چھوڑ دینا ہے، پھر دوبارہ اس طرف پلٹ کر نہیں جانا۔ یہی خداوند چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں ایک نئے انسان بنیں، پاک کلام کو باقاعدہ پڑھیں، خود بھی پڑھیں اور اپنے گھر والوں کے ساتھ کو بھی پڑھائیں، اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں، خود بھی کلام مقدس پر عمل کریں اور بچوں کو بھی عمل کرنے کے بارے میں سکھائیں۔ خداوند میرا اور آپ کا نجات دہندہ ہو تاکہ ہم خداوند کے نام کو جلال دیں۔ اسی طرح سے عزیزو، وہی یسوع جو آج کے دن جب یروشلم میں فاتحانہ اور شاہانہ طور پر داخل ہوئے، لوگوں نے ان کا استقبال کیا، اب پھر اس دنیا میں دوبارہ آنے والے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح اسی طرح سے دوبارہ اس دنیا میں آنے والے ہیں تاکہ اپنے لوگوں کو لے جائیں یہاں سے، کیونکہ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ کیا میں اور آپ خداوند کے آنے کے لیے تیار ہیں؟ ہمارا بادشاہ، ہمارا منجی، ہمارا نجات دہندہ دوبارہ آنے والا ہے۔ مکاشفہ پہلا باب اس کی 7ویں 8ویں آیت میں لکھا ہے، دیکھو وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے اور ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی، اور جنہوں نے اسے چھیدا تھا وہ بھی دیکھیں گے، اور زمین کے سب قبیلے اس کے سبب سے چھاتی پیٹیں گے۔ بے شک، آمین۔ خداوند خدا جو تھا اور جو ہے اور جو آنے والا ہے، وہ فرماتا ہے، میں الفا اور اومیگا ہوں۔ سو میرے عزیزو، تیار ہوں تاکہ جب خداوند ہم آئے تو ہم اس کے ساتھ اس کا استقبال بادلوں پر کر سکیں، اور اگر ہم پہلے اس جہان فانی سے کوچ کر جائیں تو خداوند کے پاس جائیں اور ہمیشہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو اور سب سننے والوں کو برکت دے، آمین۔